आज़ादारा मातमिया इहा वेला हा करबला च भैन ते भरा भैन भरा तो डेंदी है ते केड़ी गल आंदी बीबी आंदी है मैं को पकती गया हुण ने बचदा ते मखदूम हुसैन भराए मैं सुनिया इन्हां फौजा विच गया सिमर कमीना बीबी आंदी है मैं को पकती गया हुण नहीं बचदा ते मखदूम हुसैन बिराए मैं सुनिया ना फौजा विच गया सिमर कमीना ओ तुम दोस्त बुलावे ते जेड़ा वे आउण कोले बच वंजनी मता परदे भैणा दे या मिन्नत गरीब ते लाए ओ लुट्टी डीगर वेले आयो वसदी रसदी ते विच बनदे दी ज़ारा दी ओदी ढलन तू पहले सिमर कमीने लाइए चादर आन दी मादी ओ नित मान करेंदी ओने तमान करेंदी रो पड़ी शामे गरीबां देख कर सुए ख़याम रो पड़ी शामे गरीबां देख कर सुए ख़याम उठ रहा है माँ के दिल से या के खैमों से धुआं और शर्म से दरिया की लहरें पानी पानी हो गईं शर्म से दरिया की लहरें पानी पानी हो गईं हाय जब सूखे लबों पे फेरी असगर ने अपनी जुबान। अब मुमनीन इकराम मैं आपके सामने आज के इस मजलूम इमाम बल्कि ऐसे कहूँ कि सारे दिन के थके हुए इमाम मौला जब जनाब अली अकबर की अजान सुन चुके तो मौला ने असर तक जो लाशें उठाने का जो सिलसिला था अब इस वक्त मेरे थके हुए इमाम की शहादत का वक्त है और मौला की शहादत के लिए मैं मिंबर पर सैयद शबी हसन काज़मी साहब को बुलाता हूँ कि वो गरीब इमाम की शहादत बयान फरमाएं। हम भी कल से पिछले दिनों से पुरसा दे रहे हैं लेकिन ज़रा हम ये भी तसव्वुर में रखें कि हम आज शाम को चले जाएंगे अपने अपने घरों में हमारा पुरसा आज शाम तक है लेकिन बीबियों का जो वक्त है वो इस शाम से शुरू होगा जिसको शामे गरीबा कहा जाता है। सलवात पढ़ें बावज़ बुलंद।
انا للہ و انا الیہ راجعون۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ عزادارو، وہ منزل آ گئی۔ کون سی منزل ہے؟ کہ فاطمہ کا لال تنہا اور اکیلا رہ گیا۔ صبح سے لاشوں پہ لاشیں اٹھانے والا حسین کبھی قاسم کی لاش، کبھی اکبر کی لاش، کبھی عباس کے بازو، اور جب قاسم کی لاش کو اٹھا کے لائے حسین، تو روایت کہتی ہے کہ یہ قاسم کی لاش، یہ 18 سال کے کڑیل جوان علی اکبر کی لاش، اور حسین درمیان میں بیٹھ گئے، دایاں ہاتھ اکبر کے سینے پر رکھا، بایاں ہاتھ قاسم کی لاش کے ٹکڑوں پر رکھا، آسمان کا رخ کیا، اور فاطمہ کا بیٹا ایک جملہ کہتے، میرے اللہ آج حسین کتنا غریب ہو گیا۔ کوئی نہیں ہے۔ حسین آخری رخصت کے لیے خیمے میں آئے ہیں۔ سب سے پہلے اماں فضہ کو آواز دی، اماں فضہ، اے فضہ ذرا ہمارا لباس تو لاؤ۔ فضہ نے صندوق کھولا، لباس لے کے چلی۔ شہزادی زینب کے کانوں سے یہ آواز ٹکرائی، اماں فضہ کہاں جا رہی ہو؟ کہ تیرا حسین کا لباس لے کے جا رہی ہو۔ شہزادی زینب بڑھ کے کہتی، اماں فضہ یہ کیوں نہیں کہتی کہ میرے بھائی کا کفن لے کے جا رہی ہے؟ ایک بیوی سے رخصت ہوا حسین، اور رخصت ہونے کے بعد سن سکو تو سن لینا، ایک وہ منزل آئی کہ حسین گھوڑے پہ سوار ہے۔ حسین اشارہ کیا، اے نانا کے گھوڑے چل، مجھے معلوم ہے کہ اگر میں پیاسا ہوں تو بھی پیاسا ہے۔ او نانا کے گھوڑے، بس اتنی زحمت ہے کہ مجھے میدان شہادت تک پہنچا دے۔ لیکن روایت کہتی ہے کہ جب حسین نے یہ کہا تو گھوڑا آگے نہیں بڑھا، نہیں ہلا۔ ایک مرتبہ حسین پھر کہتے، او نانا کے گھوڑے چلنا، بس اتنی زحمت کہ مجھے میدان تک پہنچا دے۔ جب ذوالجناح